के बिजली सार्फिन के लिए नए माली साल में एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है, जिसके तहत बिजली की बुनियादी टैरिफ में नुमाया कमी का इम्कान जाहिर किया गया है। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी में चेयरमैन वसीम मुख्तार की जेर सदारत होने वाली समाअत में हुकूमत की जानिब से बिजली के नरखों में कमी की दरख्वास्त पर गौर किया गया। समाअत के दौरान बताया गया कि पावर परचेज प्राइस में 78 पैसे से लेकर ₹2.25 फी यूनिट तक कमी का तखमीना है, जिसके नतीजे में आइंदा माली साल के दौरान सार्फिन को 140 अरब से 400 अरब रुपए तक का रिलीफ दिया जा सकता है। हुक्काम ने मजीद वजाहत की है कि आइंदा माली साल के लिए पावर परचेज प्राइस का तखमीना 24.75 रुपए से 26.22 रुपए फी यूनिट लगाया गया है, जबकि मौजूदा माली साल में ये कीमत 27 रुपए फी यूनिट रही है। इसके अलावा बिजली की कीमत में 2 रुपए तक कमी और बिजली की तलब में 2.8 से 5% तक इजाफे का अंदाजा लगाया गया है। ब्रीफिंग में बताया गया है कि आइंदा माली साल के दौरान अमरीकी डॉलर की कीमत 300 रुपए तक मुकर्रर किए जाने का इम्कान है, जो बिजली की कीमत पर बराह रास्त असरअंदाज हो सकता है। केस ऑफिसर के मुताबिक मुख्तलिफ मंजरनामों के तहत बिजली की औसत कीमत 6.8 रुपए से 8.1 रुपए फी यूनिट के दरमियान रह सकती है। इस्लामाबाद में कौमी असम्बली का इजलास आज डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफ़ा शाह की सदारत में मुनक्किद हुआ। इजलास के दौरान मुख्तलिफ अमूर ज़ेरे बहस आए, ताहम मुकर्ररा कार्रवाई के बाद डिप्टी स्पीकर ने इजलास जुम्मे की सुबह 11 बजे तक मुलतवी करने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान का भारतीय वजीर दिफा के बयान पर शदीद रद्द अमल, आलमी बरादरी से सिक्योरिटी इक़दामात का मुतालबा। पाकिस्तान ने भारतीय वजीर दिफा के पाकिस्तान के जोहरी असासों से मुतल्लिक बयान को गैर जिम्मेदाराना और इश्तियाल अंगेज करार देते हुए सख्त मजम्मत की है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि ये बयान भारतीय क़यादत के अदम तहफ़्फ़ुज़ और पाकिस्तान की मौसर दिफाई सलाहियत से खौफ की अक्कासी करता है। दफ्तर खारजा ने आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी और आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि भारत में जोहरी तनसीबात और ताबकार मवाद की सिक्योरिटी का असर नो जायजा लिया जाए। तर्जुमान के मुताबिक भारत में मुतअद्दिद बार ताबकार मवाद चोरी और गैर कानूनी तौर पर बरामद हुआ, जिनमें $100 मिलियन मालियत का मोहलिक मवाद कैलिफोर्नियम भी मौजूद है। पाकिस्तान ने मुतालबा किया है कि भारत इन वाक़यात की शफाफ तहकीकात करे और अपनी एटमी तनसीबात को महफूज बनाए। तर्जुमान ने खबरदार किया कि भारत में एटमी मवाद की ब्लैक मार्केट आलमी सलामती के लिए संगीन खतरा बन चुकी है। पाक भारत हालिया कशीदगी के बाद सीज फायर को 5 रोज गुजर चुके हैं, मगर भारत की जानिब से करतारपुरा राहदारी ताहाल बंद है। दरबार साहिब करतारपुर की इंतजामिया के मुताबिक 0 लाइन टर्मिनल गेट मुसलसल 5वें रोज भी बंद रहे और भारतीय यात्रियों की आमद मुकम्मल तौर पर मुअत्तल है। दरबार हुक्काम का कहना है कि भारत की जानिब से ना तो यात्रियों की फहरिस्त फराहम की गई है और ना ही किसी किस्म का पैगाम मौसूल हुआ है। इंतजामिया ने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान की जानिब से राहदारी मामूल के मुताबिक खुली है और सिक्योरिटी समेत दीगर इंतजामात मुकम्मल हैं। ताहम भारतीय इक़दाम से हजारों सिख यात्रियों को मायूसी का सामना है, जो दरबार साहिब की ज़ियारत के ख्वाहिशमंद हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि पूरी कौम ने मुल्क की सलामती के लिए सीसा पिलाई दीवार का किरदार अदा किया। उनका कहना था कि मुल्क की सियासी और अस्करी क़यादत ने मुकम्मल इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा किया, सब ने एक दूसरे का भरपूर साथ दिया। उन्होंने कहा कि अगर ये मुल्क है तो हम हैं, ये ज़मीनें हैं, खुशहाली है। नफरत की सियासत ने इस मुल्क को कुछ नहीं दिया बल्कि सिर्फ नुकसान पहुँचाया। मरियम नवाज ने मजीद कहा कि माजी में हमारे बारे में कहा जा रहा था कि हम आपस में लड़ रहे हैं और हमारी मईशत तबाह हो चुकी है, लेकिन आज बैनुल-अक़वामी मीडिया पाकिस्तान की मईशत को एक मुआज़ा करार दे रहा है। वज़ीर आला ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इक़दामात को सराहते हुए कहा कि वो दिन रात मेहनत कर रहे हैं, बिजली की कीमतों में कमी ला रहे हैं। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि इस बार आवाम को कम बिजली के बिल मौसूल होंगे। हालिया पाक भारत तसादुम पर बात करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान ने अजीम फतह हासिल की है और दुनिया अब ये तस्लीम कर रही है कि पाकिस्तान एक मजबूत और ताकतवर कौम के तौर पर उभर रहा है। उन्होंने कौम को मुबारकबाद दी और कहा कि इन्हें अपनी अवाम पर फख्र है। गजा में इस्राएली फिजाई और जमीनी हमलों में शिद्दत आ गई है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इन हमलों में 140 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें बड़ी तादाद ख़वातीन और बच्चों की बताई जा रही है। यूरोपीय अस्पताल में मुबैना बंकर बस्टर बम से हमले की वीडियो भी सीसीटीवी कैमरों में रिकॉर्ड की गई है, जिसने आलमी सतह पर तशवीश बढ़ा दी है। रफा शहर में अल-क़साम ब्रिगेड की जानिब से जवाबी कार्रवाई में मुतअद्दिद इसराइली फौजियों के हलाक और जख्मी होने की इतलात हैं। इधर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में गजा में इमदाद की बंदिश पर हंगामी इजलास तलब किया गया, जिसमें अमरीका और इसराइल के मुश्तरका इमदादी मंसूबे को रूस, चीन और बरतानिया ने मुस्तरद कर दिया। खित्ते में सूरत हाल मजीद कशीदा होती जा रही है और इंसानी बहरान गहरा हो रहा है।
وزیر اعظم شہباز شریف نے جمہوریہ آذربائیجان کے صدر الہام الییف کو ٹیلی فون کیا اور حالیہ بھارتی کشیدگی کے دوران پاکستان کے ساتھ یکجہتی کے اظہار پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور آذربائیجان ہمیشہ سچے بھائیوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے ہیں۔ انہوں نے بھارت کے ساتھ جنگ بندی مفاہمت کو برقرار رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا اور کشمیر کاز پر آذربائیجان کی اصولی حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے دونوں ممالک کے درمیان $2 ارب کی سرمایہ کاری پر اطمینان کا اظہار کیا اور صدر الییف کو پاکستان کے دورے کی دعوت بھی دی جو انہوں نے قبول کر لی۔ پشاور میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اہم اجلاس ہوا، جس میں بھارتی جارحیت کا مؤثر جواب دینے پر مسلح افواج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پاکستان کے دفاع میں جانوں کا نذرانہ دینے والے شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ مکمل ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ انہوں نے خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے شہداء اور زخمیوں کے لیے امدادی پیکج کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ شہداء کے لواحقین کو 50 لاکھ جبکہ زخمیوں کو 10 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ متعلقہ اراکین اسمبلی اور مقامی انتظامیہ یہ امداد جلد متاثرہ خاندانوں تک پہنچائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے کوہستان میں سامنے آنے والی مبینہ مالی بے ضبطی پر نیب کی کارروائی کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا کہ ریکوری ہونے پر نیب کو صوبائی حکومت مکمل تعاون فراہم کرے گی۔ نیب کو مطلوبہ تمام دستاویزات ترجیحی بنیادوں پر دی جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کرپشن میں ملوث عناصر کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی۔ صوبائی حکومت بدعنوانی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ اجلاس میں اس کیس پر حکومتی تحقیقات کے لیے کابینہ کمیٹی بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا، جس کی سربراہی وزیر اعلیٰ خود کریں گے۔ کمیٹی میں متعلقہ وزراء اور ممبران صوبائی اسمبلی شامل ہوں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت زرعی شعبے میں اصلاحات کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا، جس میں کسانوں کو آسان شرائط پر زرعی قرضوں کی فراہمی، زرعی تحقیق پر توجہ اور زرعی ترقی کے لیے مربوط حکمت عملی کی تیاری پر زور دیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ زرعی خود کفالت حاصل کرنے کے لیے شعبہ زراعت کو جدید خطوط پر استوار کرنا ناگزیر ہے اور ملکی معیشت کی تیز رفتار ترقی کے لیے اس شعبے کی وسیع صلاحیتوں سے فائدہ اٹھایا جائے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو زرخیز زمین، محنتی کسانوں اور ماہر زرعی ماہرین سے نوازا ہے۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ زرعی شعبے میں پائیدار ترقی کے لیے ایک طویل المدتی پالیسی بنائی جائے تاکہ ماحولیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کیا جا سکے۔ وزیر اعظم نے نیشنل ایگری انوویشن پلان جلد پیش کرنے، بیجوں کے سرٹیفکیشن نظام میں اصلاحات تیز کرنے اور اعلیٰ معیار کے بیجوں کے فروغ کے لیے مؤثر لائحہ عمل تیار کرنے کی بھی ہدایت کی۔ اس کے ساتھ ساتھ زرعی شعبے میں جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور ایک جامع ریگولیٹری فریم ورک کی تیاری کو بھی حکومت کی ترجیح قرار دیا۔ سفارتی محاذ پر بھارت کو بڑا جھٹکا اس وقت لگا جب ورلڈ بینک نے سندھ طاس معاہدے سے متعلق اپنا واضح اور دو ٹوک موقف پیش کیا۔ بھارت کی جانب سے پہلگام فالس آپریشن کے بعد سندھ طاس معاہدے کو یک طرفہ طور پر معطل کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، جس پر عالمی سطح پر تنقید کی گئی۔ ورلڈ بینک کے صدر اجے بنگا نے CNBC کو دیے گئے ایک حالیہ انٹرویو میں کہا کہ سندھ طاس معاہدے کو یک طرفہ طور پر معطل کرنے کی کوئی شک موجود نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ معاہدہ صرف دونوں فریقین کی باہمی رضامندی سے ہی ختم یا ترمیم پذیر ہو سکتا ہے۔ ورلڈ بینک کے صدر نے یہ بھی واضح کیا کہ عالمی بینک کا کردار اس معاہدے میں صرف سہولت کار کا ہے، کسی ایک فریق کو معاہدہ ختم کرنے کا اختیار حاصل نہیں۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ ورلڈ بینک کے اس موقف کے بعد بھارت کے یک طرفہ اقدامات بین الاقوامی قوانین کی صریح خلاف ورزی قرار پاتے ہیں اور اس کے مکروہ عزائم بری طرح بے نقاب ہو چکے ہیں۔ ماہرین نے زور دیا کہ عالمی برادری کو اس معاملے پر بھارت کی غیر ذمہ دارانہ پالیسیوں کا نوٹس لینا چاہیے۔ وفاقی بجٹ 2 جون کو پیش کیے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، جس پر اس وقت پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل تکنیکی مذاکرات جاری ہیں۔ ذرائع کے مطابق پالیسی سطح کی بات چیت 19 مئی سے شروع ہو کر 23 مئی تک جاری رہے گی۔ اگلے مالی سال میں مجموعی آمدنی 200 کھرب روپے تک پہنچنے کا امکان ہے، جبکہ اخراجات کو کنٹرول میں رکھنے پر زور دیا جا رہا ہے تاکہ قرضوں کی ادائیگی کے اہداف حاصل کیے جا سکیں۔ IMF نے پیش گوئی کی ہے کہ مالی سال 2025 میں پاکستان کی اقتصادی ترقی 3.6%، جبکہ افراط زر 7.7% تک رہنے کا امکان ہے۔ حکومت کی جانب سے مجموعی آمدنی کا ہدف 190 کھرب 900 ارب روپے مقرر کیا گیا ہے، جس میں FBR کی وصولیاں اور زرعی آمدنی پر ٹیکس اہم کردار ادا کریں گے۔ متوقع اخراجات 260 کھرب 570 ارب روپے تک پہنچ سکتے ہیں۔ IMF کی شرط کے مطابق حکومت کو مالیاتی خسارہ 5.6% سے کم کر کے 5.1% تک لانا ہوگا اور 20 کھرب 100 ارب روپے کا بنیادی سرپلس برقرار رکھنا ہوگا۔
वजारत खजाना ने तमाम वजारतों को माहौलियाती टैगिंग फॉर्म C3 जमा कराने की हदायत दी है ताकि वफाकी बजट में सब्सिडीज और ग्रांट्स को भी माहौलियाती अखराजात से मुंसलिक किया जा सके। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि तारीख में पहली बार एक मुकम्मल साइबर जंग हुई है जिसमें भारत का सारा निज़ाम मफलूज होकर रह गया। उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान के मौसर जवाब में दोस्त ममालिक की खामोश रजामंदी भी शामिल थी और तमाम बड़े इत्तेहादी बशमूल अमरीका हमारे साथ ऑन बोर्ड थे। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भारत के खिलाफ पाकिस्तान की जीत कसीरुल जहती है। उनका कहना था कि भारत कश्मीर पर बातचीत के लिए आमादा हुआ है, जो पाकिस्तान की एक बड़ी सफारती कामयाबी है। उन्होंने मजीद कहा कि हमने 4 दिन इंतजार किया कि भारत को संजीदगी का एहसास हो, लेकिन उसके बाद फैसला कुन इकदाम उठाया। ख्वाजा आसिफ ने दावा किया कि भारत के 5 तैयारे और 1 UAV भी मार गिराए हैं। उनका कहना था कि अब वो ममालिक भी पाकिस्तान को संजीदगी से देख रहे हैं जो कल तक उसे नजरअंदाज कर रहे थे। वजीर दिफा ने खबरदार किया कि अगर भारत ने दोबारा जहरियत की कोशिश की तो न सिर्फ पाकिस्तान सख्त जवाब देगा बल्कि आलमी रद्द अमल भी देखने को मिलेगा।